अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। अमन मुआहदे से मुनहरिफ इजराइल ने एक मरतबा फिर निहत्ते मासूम फ़लस्तीनियों का नाहक खून बहाना शुरू कर दिया है। गजा की वजारत सेहत की जानिब से जारी किए गए आदाद शुमार के मुताबिक मंगल के रोज तक 183 बच्चों समेत 436 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जबकि सियोनी फोर्सेस के ताज़ा हमलों में खवातीन और बच्चों समेत मजीद 71 फ़लस्तीनी शहीद हुए। शिद्दत पसंद नजरियात के हामिल इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू ने गजा पर इन वहशियाना हमलों के बारे में कहा है कि ये सिर्फ आगाज है। इजरायली वजीर आजम के जाबराना इकदामात इस कदर बढ़ चुके हैं कि उनके अपने घर के बाहर भी एहतजाज शुरू हो गए हैं। लेकिन एक एहतजाज 11 मार्च को इजराइल के दारुल हुकूमत तल अबीब के हॉस्टेज स्क्वायर पर भी हुआ। यह एहतजाज किसी तौर पर इजरायली जुल्म जबर के खिलाफ नहीं था, बल्कि हमास की जानिब से रिहा किए जाने वाले यरगमालियों के साथ इज़हार यकजहती और बाकी रह जाने वाले यरगमालियों की जल्द रिहाई के मुतालबे पर किया जा रहा था। अहम बात यह है कि इस एहतजाज में पाकिस्तान से सहाफ़ियों और दस्तावेजी फिल्म साजों पर मुश्तमिल वफ्द भी शामिल था। वजारत खारजा ने भी सरकारी सतह पर ऐसे किसी वफ्द के इजराइल जाने से लाइल्मी का इजहार किया है। ताहम ये पहला मौका नहीं है कि पाकिस्तान से कोई वफ्द इजराइल गया हो। दूसरी जानिब आज प्रोग्राम में इस हवाले से भी बात करेंगे और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब ने दहशतगर्दी की हालिया सूरत हाल और कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बारे में कहा है कि ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। ये सूबे में टारगेटेड ऑपरेशंस चल रहे हैं, चलते रहेंगे और प्रॉपर प्लान बनना चाहिए। प्रेजेंटेशन से ज़्यादा वो इस इजलास को और कुछ नहीं समझते। और सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा मुहिम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुलविस होने के इल्ज़ामात की चूँकि JIT तहकीकात कर रहा था और इसमें होशरबा इंकशाफात भी सामने आए हैं। दौरान तफ्तीश इश्तियाल अंगेज़ मवाद इकट्ठा किया गया है जिसमें रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के सबूत मौजूद हैं। JIT ज़राए ये भी दावा कर रहे हैं कि रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के करीबी रिश्तेदार भी शामिल हैं। और आज प्रोग्राम में इस हवाले से हम ज़रूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी मौक़िफ़ जानना चाहेंगे। इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब। अकील साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अकील साहब, सबसे पहले तो JIT के जो एविडेंसेस उनको मौसूल हुए हैं उस हवाले से ज़रा गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और जो PTI क़यादत और उनके जो साथ जुड़े दीगर अफराद हैं उनके सोशल मीडिया पर मनफी एक प्रोपेगेंडा और मुहिम में मुलविस होने के ये एविडेंसेस JIT को मिले हैं और इन सबूतों को मुतल्लिका फोरम्स पर भी अब पेश किया जाएगा। सो क्या अकील साहब ये समझा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ अब दौर पे एक नए क्रैकडाउन की तैयारी हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलीना साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहली बात यह है कि बिल्कुल JIT ने तमाम तर चीज़ों को बड़े थरली इन्वेस्टिगेट किया है और अलीमा साहबा भी पेश हुई और बिल्कुल इनके पार्टी के दीगर लोग भी पेश हुए। उनसे सोशल मीडिया के ऊपर भी सवाल किया गया और पूछा गया कि ये ट्वीट्स जो होती हैं जो पाकिस्तान मुखालिफ हैं, ट्वीट्स जो एक जहर उगला जाता है आपके वेरियस अकाउंट से, जो सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं या कीबोर्ड वॉरियर्स इस पार्टी की से या इस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, जो सिर्फ ऑनलाइन बैठ के जो है पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रहे हैं या पाकिस्तान के इंटरेस्ट को नुकसान पहुँचा रहे हैं, तो ज़ाहिर बात है उन तमाम चीज़ों से पूछा गया और ये भी पूछा गया कि ट्वीट्स कौन करता है। वो तमाम तर जो शवाहिद अभी सामने आए हैं उनको मुतल्लिका फोरम से बिल्कुल पेश किया जाएगा। ये कोई नया क्रैकडाउन नहीं है। ये इन्वेस्टिगेशन जो है ये तमाम तर मामलात के ऊपर हम तो रोज़े अव्वल से कह रहे हैं कि जो टेररिज्म है दिस नाउ ऑब्वियसली हैज़ मैनी शेप्स एंड फॉर्म्स और वो कई इकसाम में और शक्लों में आ रही है। और खाली टेररिज्म या दहशतगर्दी का मकसद ये या मतलब ये नहीं होता कि किसी मस्जिद, मंदिर या किसी मार्केट में या किसी और जगह पे आप कोई जो है वो बॉम्ब वगैरह लगा दें। राइट। अकील साहब, आपकी मिनिस्ट्री से भी इनपुट अब तक मांगा गया इन एविडेंसेस को लेकर या फिर ये पेश किए जाएंगे और उसके बाद ही फिर एक रोड मैप अडॉप्ट किया जाएगा? देखें, ये ज़ाहिरी बात है कि पुलिस जो है वो इन्वेस्टिगेशन का सारा अमल वो ख़ुद करती है। वो हमसे कोई इनपुट या कोई इस तरह मामला नहीं होता इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे। जब प्रोसिक्यूशन की बारी आती है, मुतल्लिका फोरम पे जब वो जाते हैं, फिर प्रोसिक्यूशन की बारी आती है
تو پھر ٹو सर्टेन एक्सटेंट हमारी मिनिस्ट्री की इनपुट आती है। आप जिस तरह से जानते हैं कि एक पॉलिटिकली चार्ज माहौल है और एक ऐसे माहौल में कि जहां पर एक सियासी जमात की क़यादत या जेल में हो या केसेस भुगत रही हो या फिर कॉलअप, ये जीआईटी के कॉलअप नोटिस का सामना कर रही हो, तो ऐसे में वो कौमी इत्तेफाक राय जिसका जिक्र आज से 2 रोज़ कबल उस कौमी सलामती कमेटी के इजलास में हुआ था, कौमी सलामती के इजलास में और उसके एलामिये में, वो कैसे कायम होगा? और फिर हुकूमत शिकवा तो नहीं कर सकेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्ट नहीं है, साथ नहीं दे रही है? देखें, केसेस का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो केसेस कोई पॉलिटिकल नेचर के तो हैं नहीं। वो केसेस हैं जो बिल्कुल उनकी अपनी डूइंग्स हैं, उसी का वो खमियाजा भुगत रहे हैं। जहाँ पे आपने बात की ये कॉल अप नोटिस की, ये भी ज़ाहिरी बात है कि इनकी जो सोशल मीडिया पे लोग हैं वो बैठ के बिल्कुल एक इसी हवाले से जो पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडा है उस पर बिल्कुल उसको तूल भी देते हैं, उस पर काम भी करते हैं। तो अगेन ये तो ख़ुद भी कहते हैं ना कि यहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर जो लीडरशिप मौजूद है या मुल्क के अंदर जो पीटीआई की लीडरशिप मौजूद है या जो जेल के अंदर लीडरशिप मौजूद है, वो एक तो जो लाताल्लुकी का इजहार है वो बिल्कुल नहीं करते। इनके अपनी जो आखे वेखे में कहा जाता है पंजाबी में, या इनके अपने कंट्रोल में जो है वो इनके सोशल मीडिया ट्रोल्स नहीं है। और यही वो वजह बनी, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ज़ाहिरी बात है कि 11 बजे तक एक एग्रीमेंट था, इन्होंने नेशनल सिक्योरिटी ब्रीफिंग में आना था, लेकिन 11 उन्होंने बजे कहा मुलाकात, आप इमरान खान साहब से मुलाकात करवा देते, वो फैसिलिटेट करवा देते, वो मशवरा। ट्रोलिंग ब्रिगेड शुरू हुई, जब ट्रोल शुरू हुए तो अलीना साहिबा बिल्कुल फिर उस पर उन्होंने यू टर्न लिया। मुलाकात का देखें, आई डोंट थिंक कि एक मीटिंग इट ऑल बॉयल डाउन टू वन मीटिंग। दोपहर में तो उनकी मुलाकात होगी 2 बजे। आई थिंक उससे सुबह भी अगर मुलाकात करा दी जाती तो रिजल्ट क्या होना था वो आपके सामने ही है। ऑफ हाउ खान साहब रिएक्टेड एंड व्हाट ही सेड कि आपने बहुत अच्छा किया कि आपने उसमें ज्वाइन करने का फैसला किया नहीं किया, क्योंकि आपने मशवरा, आपने उनको पार्टी क़यादत को मशवरा करने नहीं दिया उनके लिए। खान साहब के हवाले से तो कहा गया कि वो तो खुद भी इसमें शरीक होते, अगर उनको बुलाया जाता, उनको आप लोग इनवाइट करते पैरोल पे ही, एटलीस्ट उनको लाकर बिठा दिया जाता। देखिए, ये ख्वाहिश तो हो सकती है, ये आपकी ख्वाहिश हो सकती है, उनकी पार्टी के लोगों की ख्वाहिश हो सकती है, दीगर लोगों की ख्वाहिश हो सकती है, या मुझे कहें तो मेरी ख्वाहिश भी हो सकती है। पर बात यह कि एक कन्विक्टेड इंसान जो है वो कैसे आके पार्लिमानी कमेटी जो पार्लियामेंटेरियंस के लिए है उसके आके उसका हिस्सा बने। हालांकि उसकी पार्टी वेल रिप्रेजेंटेड है, उसके चेयरमैन के थ्रू, उसके पार्लियामेंटेरियंस के थ्रू मशवरा और मशावरत जो है। अब ज़ाहिरी बात है कि कोई वहाँ पे डिसाइसिव एक्शन तो नहीं लिया जा रहा था, ये डिसाइसिव डिसीजंस तो नहीं थे कि वहाँ पे एक बिल्कुल बात थी। उससे हट के क्या बात करनी थी कि नेशनल सिक्योरिटी ब्रीफिंग के ऊपर वो बात सुनते कि वाक़तन इन कैमरा प्रोसीडिंग्स को देखते कि क्या खदोखाल है सिक्योरिटी सिचुएशन के हवाले से, जो अटैक्स हैं उसके हवाले से, टेररिज्म सिचुएशन के हवाले से क्या और अकील साहब, फिर उसके बाद और वो मीटिंग जो है वो मजीद फर्दर कंट्रोवर्शियल बना दी गई है। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा ये जो कौमी सलामती का इजलास था ये एक प्रेजेंटेशन से ज़्यादा कुछ भी नहीं थी, और उसमें सिर्फ फैक्ट्स और फिगर्स जो है वो सामने रखे गए। अब क्या ऐसे ही था? एक इजलास का नाम, फिर इन कैमरा इजलास का नाम दिया जा सकता है एक प्रेजेंटेशन या एक सिक्योरिटी ब्रीफिंग को? जी बिल्कुल दिया जा सकता है। जब आपके मुल्क के हसास जो हैं वो मामला डिस्कस हो रहे हों और तमाम तर हसास डिटेल सामने आ रही हों, वेदर दैट परटेन्स टू टेररिज्म अटैक्स। क्योंकि एक तो कंपैरेटिव एनालिसिस मैं करके दिखा देता हूँ आपको कि पिछले साल और इस साल के अगर आप उसका कंपेयर करते हैं तो डबल नहीं तो मेरे ख्याल से 2.5% जो है उसमें तेज़ी आई है। मोर देन ट्वाइस जो है वो जो टेररिस्ट अटैक्स हैं और उसमें सर्ज में जो तेज़ी आई है, जो सर्ज हुआ है टेररिज्म में, वो 2-fold है। अब यहाँ पे बात यह है कि कई ऐसी डिटेल्स थी, कई ऐसी चीज़ें थी जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया के साथ नहीं शेयर हो सकती ड्यू टू नेशनल सिक्योरिटी जो कंसिडरेशंस हैं उस हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत भी जो हमारे शोज पे भी आती रही है, देर वेरी क्लियर, बहुत एक वाज़ेह है उनका स्टांस। गंडापुर साहब भी गुज़िश्ता रोज़ कह रहे थे इंटरव्यू में कि ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा में तो एटलीस्ट नहीं होने देंगे, वहाँ पर जहाँ पर बहरहाल उनकी हुकूमत है। तो फिर ये आगे किस तरह से बढ़ा जाएगा? ख्वाजा आसिफ साहब अगले दिन मेरे प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि जहाँ पर काइनेटिक रिस्पॉन्स की ज़रूरत होगी काइनेटिक एक ऑपरेशन किया जाएगा। अगरचे इजलास के हवाले से कहा गया कि उसमें कोई ऑपरेशन की बात नहीं। सो क्लैरिटी कुछ अभी भी हुकूमत की तरफ से वाज़ेह नहीं है, ऑपरेशन किया जाएगा नहीं किया जाएगा। और गंडापुर साहब अगर इजाजत नहीं दे रहे अपने सूबे में तो फिर कैसे जाएगी हुकूमत?
देखिए मैं आपको क्लैरिटी दे देता हूँ इसमें। काइनेटिक ऑपरेशन जो है वो ऑब्वियसली IBOs जिनको इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कहा जाता है वो तो ऑलरेडी चल रहे हैं, ऑलरेडी अंडर वे, यू नो ऑन गोइंग है, वो तो हो रहे हैं। उसमें तो KP में भी हो रहे हैं, दीगर बलूचिस्तान में भी हो रहे हैं, दीगर जहाँ जहाँ ऐसे कुछ शवाहिद मिलते हैं, क्रेडिबल इंटेलिजेंस मिलती है, तो बिल्कुल वो ऑपरेशन हो रहा है, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। मतलब एक ग्रैंड ऑपरेशन के हवाले से कोई ऐसा लाएमल इख्तियार नहीं किया गया। हाँ, पॉलिसी एक चेंज होना ज़रूरी है फ्रॉम अ सॉफ्ट स्टेट टू अ हार्ड स्टेट। अब यहाँ पे एक सॉफ्ट स्टांस नहीं लिया जा सकता टेररिज्म के ऊपर। यहाँ पे ये बात भी ज़रूरी है कि CM KP के अगर ये समझते हैं कि बन्नू की सूरत हाल उनके सामने है, कुरम की सूरत हाल उनके सामने है, दीगर जो KP के एरियाज हैं उनकी सूरत हाल सिक्योरिटी हवाले से उनके सामने है, बिल्कुल लकी मरवत की सिचुएशन आपके सामने है। मतलब इन तमाम ये सूबा KP का हिस्सा है ना, इन तमाम की सिचुएशन आपके सामने है। डिस्पाइट ऑल ऑफ दिस एंड डिस्पाइट ऑनगोइंग इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस, जब वो ये कहते हैं कि मैं नहीं होने दूंगा, तो आई थिंक दिस इज नथिंग मोर देन अ पॉलिटिकल स्टंट। वकील साहब वो स्ट्रेस कर रहे हैं कि एंगेजमेंट की जाए, वो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात के जरिए, ऑपरेशन से आपने देख लिया उससे कोई फायदा नहीं है, मुज़ाकरात किया जाए, उनको एंगेज किया जाए। और अफगानिस्तान के हवाले से एक जिरगा भेजने के लिए उन्होंने कहा, एक ग्रैंड जिरगा के हवाले से उन्होंने तश्कील भी दे दिया गया था और TOR शेयर किए गए वफाक के साथ, जिस पर अभी तक 2 महीने से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है। देखें, एक तो ये इंटीरियर मिनिस्ट्री से कंसर्निंग है और बिल्कुल मोफा और इंटीरियर मिनिस्ट्री जो है इस पे बेहतर आपको बता सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल जो उनकी तरफ से रिकमेंडेशंस हैं, लेकिन मैंने एक दफ़ा पहले भी जिक्र किया कि उनकी गुजारिशात जो हैं, जो वो समझते हैं कि ये इन चीज़ों को प्रायोरिटाइज़ किया जाए, बिल्कुल बातचीत करें आप, बातचीत करने में कोई इशू नहीं है। जो एक हमें पॉलिटिकल एक लीडरशिप को जो इस वक्त नजर आ रही है, व्हाट विल बी द नेक्स्ट स्टेप वकील साहब? अभी एक कौमी सलामती का इजलास हो गया है, आगे APC बुलाने का इरादा रखती है हुकूमत। असद कैसर साहब कह रहे थे अगले रोज के अगर पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुला लिया जाए तो फिर ही विल इंश्योर के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें मौजूद हो। देखिए, इफ एंड बट्स तो नहीं होने चाहिए इस सारी सिचुएशन में। जहाँ नेशनल सिक्योरिटी आती है वहाँ पे तो कोई सवाल नहीं पूछा जाता और बिल्कुल आया जाता है। मौलाना साहब के साथ अलायंस ये बनाना चाह रहे थे और बिल्कुल उसी पे तकिया किए हुए थे, लेकिन मौलाना साहब तो और उनकी तो पार्टी आई, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि हमें तो पूछना तक गवारा नहीं समझा या बताना तक गवारा नहीं समझा, मशवरा भी नहीं किया, और उन्होंने ये नहीं, और अलायंस का सोच रहे हैं हमारे साथ बनाने के लिए, तो ये कैसे चलेंगे? लेकिन APC देखिए अच्छी बात है, खुशाइन बात है। मैं ये कहता हूं कि हुकूमत बुलाए या अपोजिशन बुलाए, APC बहुत ज़रूरी है, APC होनी चाहिए। बिल्कुल एक सैर हासिल बहस होनी चाहिए तमाम तर आउटस्टैंडिंग पॉइंट्स के ऊपर फ्रॉम द नेशनल सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव, क्योंकि ये हम सब का मसला है, ये एक हुकूमत का या नून लीग का मसला नहीं है। दिस ऑब्वियसली कंसर्न्स एवरीबडी, और इसमें बिल्कुल तमाम पार्टीज शामिल होनी चाहिए। Whether they invite us or not, that's yet to be seen, and that's also another thing. But एक यूनानिमस अप्रोच, एक मैसेज, एक पैगाम जो भेजा जाना है, एक यूनानिमस अप्रोच दहशतगर्दी की अफरी से निपटने के लिए, वो एक होनी और एक इस वक्त एक नीड ऑफ द आवर है। अकील साहब, लास्ट क्वेश्चन, ये एक बहुत ही बहस हो रही है इस बात पे कि एक डेलीगेशन पाकिस्तान के सहाफ़ियों और रिसर्चर्स का गुज़िश्ता हफ्ते इजराइल विजिट किया। उसने आज फॉरेन ऑफिस की तरफ से कहा गया कि इस विजिट से मुताल्लिक उनके पास कोई मालूमात नहीं है। हुकूमत इस विजिट को लेकर ऑन बोर्ड थी? कोई रजामंदी हुकूमत की शामिल थी, या फिर ये एक निजी दौरा ही कंसिडर किया जाएगा? एंड व्हाट विल बी द रिस्पांस फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑन दिस? देखिए, मेरी इत्तलात के मुताबिक तो मेरे इल्म में तो ऐसा कोई विजिट नहीं है, कोई ऐसा विजिट हुआ है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी ने ज़ाती तौर पे, क्योंकि हुकूमत की तो कोई सपोर्ट, कोई बैकिंग नहीं थी किसी इस हवाले से, और हुकूमत की पॉलिसी बड़ी क्लियर है इसराइल के हवाले से, एंड ऑफ कोर्स अगर किसी ने ज़ाती तौर पे, क्योंकि इमरान खान साहब की हुकूमत में जब ये तमाम तर मामला हुआ था, एक वफ्द किया था 2022 में तो 2 दफ़ा हमने उस वक्त भी मजम्मत की थी। जी, हमने मजम्मत उस वक्त भी की थी कि ऐसा नहीं हो सकता जब तक आप फ़लस्तीनियों को उनका हक जो है नहीं मिलता, तब तक किसी किस्म की जो है एंगेजमेंट इसराइल के साथ नहीं हो सकती। यही बात दीगर ममालिक भी करते हैं। हम बिल्कुल जो ट्रू स्टेट सोल्यूशन है, जो फ़लस्तीनियों का हक है, वो मिलना चाहिए, और बिल्कुल उनके ऊपर वो होनी चाहिए। एब्सोल्युटली। थैंक यू सो मच अकील साहब फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक।
शेख वकास अकरम साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने है। और जो इश्तियाल अंगेज़ मुहिम है इसमें पीटीआई की क़यादत के मुलविस होने के हवाले से इल्ज़ामात थे, उस इल्ज़ामात की तहकीकात करे तो तहकीकात के बाद अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर कोई क्रैकडाउन आपकी जमात के खिलाफ होने जा रहा है। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार है किसी भी क्रैकडाउन का सामना करने के लिए? पहले मुझे आप ये बताएं कि हमारी जमात पे क्रैक डाउन पिछले 1.5-2 सालों में रुका कब है, इसमें तातुल कब आया है? मैं तो समझता हूँ कि पिछले 1.5-2 सालों से मुसलसल हम क्रैक डाउन का शिकार हैं। वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ हीलो बहानों से ये फसाई हुकूमत जो है ये इदारों को इस्तेमाल करती है हमारे खिलाफ, ये पुलिस को इस्तेमाल करती है हमारे खिलाफ, और क्रैक डाउन मुसलसल चला जा रहा है। कभी रैलीज पे, कभी जलसों पे, कभी सोशल मीडिया पे, कभी पार्लियामेंटेरियंस पे। सो इट इज हैपनिंग। और जहां तक आपने जिक्र किया कि कोई जीआईटी है, मुझे तो उसका कोई ऐसा नोटिस मिला नहीं है, क्योंकि आपको कॉल अप नोटिस नहीं आया अभी तक? मुझे कोई नोटिस नहीं मिला, ना मेरे घर कोई नोटिस आया है और ना मुझे कोई नोटिस मिला है। जब मिलेगा तो मैं जरूर पेश होऊंगा, मैं जरूर जाऊंगा, मैं जरूर पेश होऊंगा। बात यह है कि आपने कहा कि उन्होंने कोई बड़ी एविडेंस ढूंढ ली है। ये सारी कंकॉक्टेड चीजें हैं, ये बनाई हुई चीजें हैं। ये पहले माइंड मेकअप कर लेते हैं, उसके बाद जेआईटीज और तफ्तीशें शुरू होती है, और ये अपने डिजायर्स, ये ऐसे ही है जैसे हमारे लोगों पे ऑलरेडी 30-30, 40-40 झूठे जाली मुकदमात हैं, दहशत गर्दियों के, बगावतों के, मार कुटाई के, और पता नहीं क्या क्या गंदे फजूल के, जो उमर यूब के ऊपर मोटरसाइकिल चोरी के जो है अपोजिशन लीडर पे, जो कि कितनी दफा एमएनए बन चुका है, पाकिस्तान का अपोजिशन लीडर, तो मोटरसाइकिल चोरी से पर्चे हैं। ठीक है जी। तो ये इनकी क्रेडिबिलिटी है, इनके सबूतों की, इनके गवाहान की, इनके मुकदमात की। तो हम ये समझते हैं कि क्रैकडाउन हम ऑलरेडी फेस कर रहे हैं। ये जो करना चाहते हैं ऑलरेडी, जिस वक्त वजीर आजम ने इस किस्म की एक टास्क फोर्स बनाई और उसके बाद नीचे ये सारे काम शुरू हुए, हमें पता था कि ये हमारी पार्टी को और हमारे लोगों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। तो जस्ट अनदर, जहां बाकी काम हो रहे हैं ये भी हो जाएंगे। नो बट पीटीआई अब इसको असेस कर रही है शेख साहब आपके ख्याल में? क्योंकि जब भी कोई दहशतगर्दी का वाकया हो या कोई भी इवेंट हो और सोशल मीडिया पे एक नेगेटिव ट्रेंड या प्रोपेगेंडा कुछ चलता हुआ दिखाई दे तो उसको फौरी तौर पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लिंक कर दिया जाता है। ऐसा क्यों है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी प्रोपेगेंडे का हिस्सा नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना अपने इदारों के खिलाफ है, ना अपनी फौज के खिलाफ है। खान ने कहा ये मुल्क भी मेरा, ये फौज भी मेरी। तो किसी इंडिविजुअल को किसी इंडिविजुअल से इशू जरूर हो सकता है, बट इदारे के साथ किसी को कोई इशू नहीं है, और ना कोई मुनज़्ज़म कैंपेन है। फेक अकाउंट्स है, अब साहब फेक अकाउंट्स है और हजारों की तादाद में है। हम उनके जिम्मेदार नहीं हो सकते, हम उन्हें ओन नहीं करते कि हम उनके डिस ओन के वो जो है फतवे जारी करना शुरू कर दे। एक चीज मेरी ही नहीं है तो मैं उसको कैसे फेंक दूं जब वो मेरे पास ही कोई नहीं है? उसको चला कौन रहा है, कहाँ बैठा है, कैसे बैठे? तो नॉनसेंस किस्म की बातें हैं। अब ये हमें क्या पता कि ये नून लीग के अपने बिठाए हुए बैठे बंदे हो, ताकि ईमानदारी चलती रहे, और ये बदनाम करना चाहते हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। हाँ, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने ऑफिशियल अकाउंट्स हैं, वो उनके जेन्युइन सेंटिमेंट्स हैं। जिस बदतरीन फस्तायत का वो सामना कर रहे हैं, वो उसके ऊपर उनके सेंटिमेंट्स हैं। वो नौजवान है, वॉलंटियर्स हैं, वो मुलाजिम नहीं है किसी के। वो अगर कोई बात करते हैं तो किसी को मारोगे, चिक्कोगे, कुटोगे, फाटोगे, तो फिर की तवक्को करोगे कि वो तो हमें भी नहीं कहेगा कि यार तुसी गलत करते पे हो। सो शेख साहब, यानी कि इमरान खान साहब के जो ऑफिशियल अकाउंट से और जो आपकी जमात के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उससे जो कुछ पोस्ट हो रहा है, फेसबुक अकाउंट्स हैं, इंस्टाग्राम अकाउंट्स हैं, उन सबको आपकी जमात ओन करती है? देखें जी, इमरान खान साहब हों या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट्स हों, तो उनके ऊपर जो चीज़ें जा रही है, अगर वो इमरान खान साहब के अकाउंट पे है तो इमरान खान साहब के बयान है। क्या किसी की जरूरत है कि वो इमरान खान की पार्टी में हो और इमरान खान की मर्जी के बगैर इमरान खान का बयान चला दे इमरान खान की ट्विटर अकाउंट पे? ऐसे तो नहीं हो सकता ना। मतलब खान तो खुल के खान जो बात करता है सोशल मीडिया वही बात उठाता है। कोई सोशल मीडिया अकाउंट जो कि बाहर से ऑपरेट हो रहे हैं वो आपकी पार्टी उसके हवाले से कोई जवाबदेही उनसे नहीं? आपको मैं ये बता दूं, जो सोशल मीडिया है वो इंफॉर्मेशन विंग के मतहत नहीं है। ये बहुत से लोगों को इस बात का पता नहीं है। खान साहब ने कुछ साल पहले सोशल मीडिया विंग अलहदा कर दिया था, तो दे डोंट रिपोर्ट टू एनी अदर विंग।
علی امین گنڈاپور صاحب کہتے ہیں کہ آپریشن کے حوالے سے حمایت بھی نہیں اور یہاں تک کہ وہ اجازت بھی نہیں دیں گے. آپ کے خیال میں یہ ایسے وقت میں جہاں پر آپ ایک طرف ایک اور بھی ایک برڈن کا سامنا کر رہی ہے آپ کی جماعت, جہاں پر قومی سلامتی کا اجلاس ہوا, اس میں آپ لوگ نے اس سے بوائیکاٹ کیا, عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی دی گئی تھی اس وجہ سے, لیکن ایک ایسے وقت میں جہاں پہ ایک وہ اعلامیہ آیا, ایک عزم کا اظہار کیا گیا کہ جہاں جہاں دہشت گردی کی لہر دیکھی جا رہی ہے, واقعات ہو رہے ہیں, رسپانس جو ہے, اور خواجہ آصف صاحب نے تو میرے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ جہاں پر کائنیٹک رسپانس کی ضرورت ہوگی کائنیٹک رسپانس بھی دیں گے. سو ایسے میں گنڈاپور صاحب کی اس سٹیٹمنٹ سے کیا اخذ کیا جائے؟ آپ کو ان کی پذیرائی کرنی چاہیے, آپ کو ان کی تعریف کرنی چاہیے. آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ ایک وزیر اعلیٰ ہے جو سمجھتا ہے کہ اس کی حکومت کی عملداری ہے اس کے صوبے میں, وہ سمجھتا ہے کہ اس کی پولیس اور اس کے عوام مل کے اس میونس کا مقابلہ کر سکتے ہیں, جیسے ابھی 2 دن پہلے 3 دن پہلے کرک میں کیا, جیسے تراب میں کیا, جیسے تمل گرہ میں کیا, جیسے بنو میں کیا, جہاں عوام باہر نکل آئے گھروں سے, پولیس کے ساتھ مل گئے, پولیس کے اعلیٰ افسران ڈی پی اوز ڈی آئی جیز تک فیلڈ میں گئے اور انہوں نے ان دہشت گردوں کا مقابلہ کیا. تو ایک چیف منسٹر یہ پرائڈ فیل کرتا ہے کہ ایز اے پراؤڈ نیشن residents of Pakhtunkhwa, the government of Pakhtunkhwa, if they want to fight terrorism on their own, so they don't welcome any other operation. ਜਦੋਂ ਤਾਈਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉੱਤੇ نہیں اٹھے گی اس ਤੋਂ پہلے ہی ਤੁਸੀਂ مطلب ہے, تو اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ خود ان دہشت گردی سے نپٹ سکتا ہے کسی بھی طریقے سے, کسی بھی حوالے سے, چاہے جرگوں کے حوالے سے, چاہے نیگوشیشنز کے حوالے سے, چاہے بائی فورس. دیکھیں نا ابھی لڑائی کی نا, پولیس نے اور عوام نے مل کے لڑائی کی اور وہاں انہوں نے کہا کہ ہم کسی دہشت گرد کو یہاں اجازت نہیں دیں گے. تو ایک صوبہ اگر یہ کر رہا ہے اور کرنا چاہتا ہے, اس کا چیف منسٹر کہتا ہے کہ میں اجازت نہیں دوں گا, میں خود اس سے ڈیل کروں گا, what more people بٹ want اس from him? منٹ سے نمٹنے کے لیے شیخ صاحب ایک کلیکٹیو رسپانس کی ضرورت ہے. اس وقت علی امین گنڈاپور صاحب ایک کسی اور ٹینجنٹ پہ نظر آتے ہیں, ریاست اور جو وفاق ہے وہ کسی اور موڈ پہ نظر آ رہی ہے. سو یہ آپ کو نہیں لگتا کہ ایک ہیڈ آن کی طرف آپ جا رہے ہیں؟ نا چیف منسٹر بھی تو اسٹیٹ ہے نا, آپ چیف منسٹر کو آپ اسٹیٹ سے علیحدہ تو نہ کریں نا. نہیں علیحدہ نہیں کر رہی ہوں, لیکن میں آپ کو صرف یہ, کیونکہ ایک طرف آپ کی نیچرلی ایک جماعت وہاں پر حکمرانی کر رہی ہے, ریاست جو ہے ایک جو کلیکٹیو رسپانس ہونا چاہیے وہ دہشت گردی کا خاتمہ ہے, جس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ہم بہت ہو گیا سافٹ اسٹیٹ بن کے ہم نے گزارا کر لیا, اب ہم ایک ہارڈ اسٹیٹ کے طور پہ ایک رسپونڈ کریں. دیکھو میری بات سنو, جتھے کرنا چاہیے تھا کرن نا, وہاں وہ پاڑا چنار اور کرم میں وہ پیچھے پہاڑوں کے ساتھ سارے طالبان آئے ہوئے ہیں, بارڈر کو کنٹرول کریں, اور وہ ضرور کریں. یہ تو خوش ہونا چاہیے اسٹیٹ کو کہ ایک چیف منسٹر ہے وہ کہتا ہے کہ یار میں لڑ رہا ہوں, جتنے تھوڑی لوڑ پئی تو گل کریں گے, حالی تھوڑی لوڑ نہیں ہے, میری عوام طاقتور ہے, میرے لوگ ہیں, ہمارے وسائل کم ضرور ہوں گے, ہم اس کو بڑھائیں گے, اس میں آپ ضرور ہماری مدد کریں. آپ نے جو ڈیوز دینے ہیں صوبے کے وہ دیں, جس سے صوبہ اپنا اسلحہ خرید سکے. جو صوبے نے اسلحے کے لیے پیسے دیے ہوئے سالوں سے, جو اسلحہ صوبے کو نہیں دیا جا رہا, وہ اس کو فراہم کریں. وہ خود لڑنا چاہتے ہیں. اٹس ناٹ لائک بلوچستان کہ جہاں آگے وزیر اعلیٰ رونا دھونا شروع کر دے اور جناب اس کے بعد نہ وہاں پہ پولیس نظر آ رہی ہو, نہ وہاں پہ کوئی اور کچھ چیزیں نظر آ رہی ہوں, اور وہ ہر چیز جو ہے وہ دوسرے اداروں پہ چھوڑ کے بیٹھ جائے. اور ان کمپیریزن ایک چیف منسٹر ہے وہ کہتا ہے یار میں خود اس کو ڈیل کروں گا, میری حکومت ہے یہاں پہ, تو وہ تو آپ کے لیے ہیلپ فل ہے. گنڈاپور صاحب نے یہ اسٹیبلش ضرور کیا کہ وہ بھی ابھی بھی رابطے میں ہیں, لیکن پارٹی کے اندر سے وہ کچھ نالا نظر آئے, اور جب وہ انٹرویو دے رہے تھے ندیم ملک صاحب نے ان سے یہ ضرور پوچھا کہ پارٹی کے اندر پھر یعنی ان کی ٹانگیں کھینچی جا رہی ہیں. انہوں نے یہاں تک یہ کہا کہ میں جو کوششیں کر رہا ہوں وہ 1% بھی کوئی اور نہیں کر رہا پارٹی کے اندر عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق. سو یہ بیان ہمیں کیا بتا رہا ہے شیخ صاحب؟ گنڈاپور صاحب اپنی پارٹی اور قیادت سے کس حد تک فرسٹریٹڈ ہے؟ نہیں وہ فرسٹریٹڈ نہیں ہے. اتنی بڑی پارٹی ہے, اس میں چھوٹی موٹی شرارتیں ہوتی رہتی ہیں, ہر پارٹی میں ہوتی ہیں, اس پارٹی میں بھی ہیں. تو اس پہ ہر انسان جو ہے وہ کسی حد تک ان چیزوں کو ناپسند بھی کرتا ہے کہ جو آدمی کام کر رہا ہو اور اس کو یہ فیل ہو کہ کہیں سے مجھے کوئی رکاوٹ ہے یا کہیں سے کوئی چھیڑ خانی ہے, تو وہ اس میں تنگ بندہ فیل کرتا ہے. بٹ ایز سچ ان کو قیادت سے, وہ تو خود قیادت ہے پورے صوبے کی, تو ایز سچ ان کو کوئی وہ نہیں ہے. باقی جو رکاوٹیں ہوتی ہیں ان کے راستے میں وہ خان صاحب سے خود شیئر کر لیتے ہیں. خان صاحب بیٹھے. نورین نیازی صاحبہ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ, وہ آج کہہ رہی تھی کہ عامر ڈوگر صاحب نے یہ لسٹ کس کے کہنے پہ بنائی؟ ہاں ایکچولی ٹھیک ہے ان کا سوال, بالکل ریلیونٹ سوال ہے. بات یہ ہے کہ چیف وپ کی طرف سے لسٹ بنائی جاتی ہے, انہوں نے یہ دی. مجھے یہ بتایا گیا ہے کیونکہ میں وہاں موجود نہیں تھا, کیونکہ میں خود پارلیمانی پارٹی کا حصہ بھی ہوں,
کہ پارلیمانی پارٹی نے خود بیٹھ کے ڈیلیبریشنز کی کافی ہے، ان کا استحقاق ہے، وہ کر سکتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. تو اس میں بہت سی کو میجر کنسیڈریشن سم ہاؤ ان کی نظر سے نہیں گزری. جیسے کہ فیصلہ ہو گیا، پولیٹیکل کمیٹی بیٹھی، اس میں الائز کو کنسیڈر کیا گیا، پھر خان صاحب کی ملاقات اور اجازت جو ہے وہ مشروط کی گئی کہ بھئی اتنے اہم ایشو پہ ہے. دیکھیں نا، دہشت گردی کے خلاف وہ ہو رہے ہیں، جلسہ رکوانے کے لیے وہ جا سکتے ہیں، صبح چھٹی والے دن 7 بجے 7 جیل بجے کھلوا سکتے ہیں، تو 3 آدمی کو خان سے ملا دیں. تو یہ کوئی اتنی بڑی ڈیمانڈ نہیں تھی. ہم نے کہا کہ مشروط کر دیتے ہیں کہ خان سے مشاورت اور صبح ملاقات کرا دیں تاکہ ہم اس میں وہ کر لیں گے، ایسی بات نہیں تھی. تو وہ دوبارہ وہی نان سیریس ایٹیچیوڈ جس کا میں نے پہلے ذکر کیا، ملاقات نہیں ہو سکی. پھر الائز والی کنسیڈریشن تھی، تو 3-4 کنسیڈریشنز مل گئی. تو پارلیمانی پارٹی کے بہت سے لوگ پولیٹیکل کمیٹی کا بھی حصہ ہیں، جیسے میں خود ہوں، جیسے بیرسٹر گوہر ہے، جیسے مستی خیل صاحب ہیں، جیسے عامر سو بہت سے لوگ ہیں. تو پولیٹیکل کمیٹی نے یہ مناسب جانا کہ یہ چیز جو ہے وہ ادھر کچھ چیزیں جو ہیں وہ رہ گئی تھی فیصلہ کرتے وقت، جو انہوں نے لسٹ جلدی جلدی دے دی، مگر ایسے نہیں ہونا چاہیے اور یہ ڈیسیژن ہے. تو اور ہم نے شدید پھر رات تنقید گئے کا تاکہ سامنا بھی کیا گیا، جو اطلاعات آئیں گور صاحب کی نے، کریے عامر جی. ڈوگر صاحب. ایک مطلب ہے، دیکھو اب تو ادھر کریں تو بھی تنقید ہے، ادھر کریں تو بھی تنقید ہے. آئی تھنک ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مطلب ہے تو شیخ صاحب ان حالات میں تو اور پھونک پھونک کے قدم رکھنا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کو. ایک طرف آپ کے الائز بھی ہیں، الائز کا موقف زیادہ سٹرونگ نظر آ رہا تھا بنسبت پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے، جو کہ اگری کر گئی تھی شاید اس اجلاس میں انیشلی شرکت کرنے کے حوالے سے. ایک لاسٹ سوال مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے. شیخ صاحب وہ نہ صرف مایوس ہیں، وہ کچھ ناراض بھی ہیں. انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ مشورہ کر لیا جاتا اجلاس میں شرکت کرنے کے حوالے سے تو شاید وہ مشورہ یہی دیتے کہ اجلاس میں آ جائیں. کیسے اب پاکستان تحریک انصاف، اور چونکہ ایک ایسے موڑ پہ کہ جہاں پر آپ کو ان کو ایک بطور ایک اتحادی آپ کو ان کی بہت ضرورت ہے، ایک عید کے بعد جو اگر پروٹیسٹ یا کوئی احتجاج کی طرف ماحول بنتا بھی ہے تو اس کے لیے مولانا صاحب کی ضرورت. مولانا صاحب کی بات کا بڑا احترام ہے، ان کی رائے کا احترام ہے. بالکل میں اس پہ کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جو کنٹروورشل ہو. میں صرف یہ ضرور کہوں گا کہ جو منائیں گے ہمارے کیسے؟ اتحادی ہیں، ہمارے بھائی، ان کی پارٹیوں نے اور ہماری پارٹیوں نے جو مسائل دیکھے ہیں، جو مصائب دیکھے ہیں، جو فسطائی ہے، تو اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جن مراحل سے گزر رہی ہے اور جس وسائیت کا سامنا کر رہی ہے، وہ ہماری کوئی اور پارٹی نہیں کر رہی پاکستان. تو اس لیے شاید ہماری کنسیڈریشن بھی اس حوالے سے تھوڑی سی ہارڈ ہوتی ہیں، اس حوالے سے تھوڑی سخت ہوتی ہیں، ریاکشنز ہمارے اور ہوتے ہیں. جو ہمارے اتحادی ہیں ان کو ان کی مہربانی ہے. مولانا صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر مشورہ کر لیتے. مولانا صاحب کہتے ہیں مشورہ کر لیتے. بات یہ ہے کہ شاید کیونکہ مولانا صاحب سے بات ہماری صرف اتفاق تک پہنچی تھی. ابھی ہم اتحاد کے مرحلوں طے کر رہے ہیں. ابھی اتحاد، آپ نے یاد ہے وہ جو پچھلی کانفرنس ہوئی اس میں وہ دستخط نہیں کر کے گئے تھے. تو جب اتحاد فائنل ہو جائے گا تو پھر ہم بالکل مشوروں کے پابند ہوں گے، کیوں نہیں کریں گے. مگر بہرحال مولانا صاحب کی بات سر آنکھوں پہ، پولیٹیکل کمیٹی نے جو مناسب جانا وہی کیا. جی تھینک یو سو مچ شیخ صاحب، بہت شکریہ وقت نکالنے. پروگرام میں ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا. سابق سفیر عبدالباسط صاحب اس وقت ہمیں جوائن کریں. باسط صاحب السلام علیکم، تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ ٹائم آؤٹ. باسط صاحب یہ بڑا ایک ہر کچھ عرصے پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسم کی صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے. ایک وزٹ ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کے انکشافات ہوتے ہیں. 2022 میں بھی 2 وزٹس ہوئے تھے، آپ کو یاد ہوگا. ابھی بھی یہ جو آرٹیکل سامنے آیا ہے اور جس طرح سے ایک لا تعلقی کا، ایک ڈس ایسوسیشن کا اظہار کیا جا رہا ہے، چاہے فورن آفس ہو چاہے حکومت ہو ان کی جانب سے، یہ کیسے مینج کر پاتے ہیں باسط صاحب اس قسم کے وزٹس پاکستانی ڈیلیگیشن؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیے یہ تو بہت مجھے اطمینان ہوا کہ کم از کم حکومت نے تو ڈینائی کیا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کے ساتھ پتہ ہی نہیں ہے. تو چلیے تو ایک اچھی بات ہوئی کہ ان کو نہیں معلوم، کیونکہ اگر سرکاری سطح پہ ہوتا یا ان کی انڈورسمنٹ ہوتی تو پھر آبویسلی میرا ریاکشن کچھ اور ہوتا. لیکن اس بات بھی کہ چونکہ یہ پرائیویٹ وزٹ بھی ہے اور حکومت کے علم میں نہیں ہے تو یہ بھی زیادتی ہے. ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کو تو کم از کم معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستانی اگر باہر جا رہے ہیں تو کہاں وزٹ کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ اسرائیل جیسا ملک جو ہم جانتے ہیں کہ اس کی پاکستان کے بارے میں کیا رائے ہے اور بھارت کے ساتھ کیا ان کے تعلقات ہیں. اور یہ بھی ہے کہ یہ جو وزٹ ہے میرے اپنے نقطۂ نظر سے یہ اسٹیٹ پالیسی کے خلاف ہے، چونکہ ہمارا پاسپورٹ بڑا کلیئرلی کہتا ہے کہ پاسپورٹ تو ویلڈ نہیں ہے اسرائیل جانے کی، اور پھر ویسے بھی ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے. بالکل. تو دس از کائنڈ آف ان وائلیشن آف پاکستانی کانسٹیٹیوشن، پاکستانی لا. ایون اف دے وزٹ پرائیویٹلی وہ اپنا جاتے ہیں
تو پاکستان کے قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اگر میں حکومت میں ہوں تو پہلے تو میں 10 کے 10 لوگوں کو جمع کروں, پوچھوں کہ آپ کس حیثیت سے اسرائیل آپ نے وزٹ کیا اور کیوں کیا, اور پاکستان کی حکومت کے بغیر پوچھے کیوں کیا. باسط صاحب, اس میں جن صحافیوں کا ذکر کیا گیا اس میں کیس صاحب صحافی جو اسلام آباد ٹیلی گراف کے لیے کام کرتے ہیں, انہوں نے تو یہ کہا کہ ایز جرنلسٹ وی ہیو نو باؤنڈریز ان پرسوئنگ انفارمیشن اینڈ ٹروتھ فرام اراؤنڈ دا گلوب اینڈ اٹس ناٹ اباؤٹ اسرائیل اسپیسیفکلی ہی سیز بٹ اباؤٹ دی انٹائر ورلڈ. دس کویسٹ فار نالج براٹ اس ہیئر. نہیں, آپ بے شک کویسٹ فار نالج, لیکن دیکھیے کچھ ریاستوں کی پالیسی بھی ہوتی ہے. کوئی بھی باؤنڈری یہ نہیں ہو سکتا کہ جرنلسٹ کو فری لائسنس ملا وہ جو کچھ کہیں یا جو کچھ کریں, جہاں کہیں بھی جائیں سب ٹھیک ہے. ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. ہر شخص, ہر سٹیزن آف پاکستان, ہم تابع ہیں اپنے قانون کے, اپنے کے بارے میں بڑی کلیئر پالیسی ہے کہ ہم اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے. اگر آپ نے اسرائیل کے حق میں کچھ کہنا بھی ہے, آپ یہاں بیٹھ کے جو کہیں ہم اس کو تسلیم کریں گے, آپ کی بات سنیں گے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے, ہمارے تعلقات ہونے چاہیے, اور بہت سے لوگ پاکستان میں یہ باتیں کرتے ہیں, ان کی ہم رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن وہاں اسرائیل وزٹ کرنا بالکل آپ کی ریاست کی پالیسی کے خلاف ہے میرے حساب سے. باسط صاحب, آپ جب کہہ رہے ہیں کہ ریاست کی پالیسی کے بالکل خلاف ہے, آئین کے خلاف ہے, لاز کے خلاف ہیں, اور ایجنسیز اگر ان تک کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ اگر ایک پرائیویٹ, ایک نجی ایک نیچر کا بھی ایک دورہ تھا, بٹ از اٹ دیٹ ایزی؟ اور کیا یہ 2000 اب ہمارے پاس کیونکہ ایک پریسیڈنٹس موجود ہیں جو کہ 2022 کے 2 وزٹس بھی میں نے جس طرح سے حوالہ دیا, کیا یہ آر دے ٹرائنگ ٹو ٹیسٹ واٹرز کے دیکھیں کہ یہ ایکسیپٹیبل ہے ہماری اسٹیٹ کے لیے, کیونکہ پھر وہ ریاکشن شاید ان 2 وزٹس کے بھی حوالے سے اس طرح کا سخت نہیں آیا. دیکھیے وہ 2 جو پہلے وزٹ ہوئے تھے نا, وہ اس میں زیادہ تر لوگ تھے وہ پاکستانی امریکنز تھے, اور ایک صاحب جو یہاں سے گئے تھے وہ پی ٹی وی میں کام کرتے تھے, ان کو وہاں سے فارغ کر دیا. لیکن سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے سافٹ اسٹیٹ سے ہارڈ اسٹیٹ بننا ہے, جس طرح ہمارے آرمی چیف نے گزشتہ 2 دن پہلے کہا, تو پھر یہی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ہمیں دیکھنا پڑے گا, کیونکہ کسی کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی, چاہے وہ کسی مقطع فکر سے ہو, کہ وہ اس قسم کے انڈرٹیکنگز کرے جو پاکستانی ریاست کی پالیسیز کے خلاف ہے اور انٹرسٹ کے خلاف ہے. کیونکہ یہ اسرائیل کی ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن جو بھی ہے, اس کو سرکاری آئی ایم شور انڈورسمنٹ بھی حاصل ہوگی. وہ اگر پاکستانیوں کو کچھ لے کر جاتے ہیں تو اس سے ایک تاثر یہ ملتا ہے کہ پاکستانی عوام اور گورنمنٹ کی پالیسیز میں ایک گیپ ہے. پالیسیز میں گورنمنٹ کچھ چاہتی ہے اور پاکستانی عوام کچھ چاہتے ہیں. اسرائیل تو دیکھیں نا, اس نیریٹو کو اس طرح ہی بلڈ کرے گا نا, بالکل, کہ پاکستان کے عوام تو چاہتے ہیں کہ جی اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہوں, لیکن گورنمنٹ ہے اور کچھ ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس ہیں جو یہ نہیں چاہتے, حالانکہ بالکل وجوہات مختلف ہیں. اور اس آرٹیکل میں بھی جو اس میں شروع میں بھی حوالہ دیا گیا وہ پاکستان کے حوالے سے کہ جی پاکستان ایک بہت ہی ایک ہاسٹائل سٹانس ٹورڈز اسرائیل مینٹین کرتا ہے, اور جن کچھ وہاں پر سے افراد کا بھی ایک حوالہ دیا گیا, تو انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں شک تھا کہ ہمیں لگ رہا تھا کہ یہ شاید ڈیلیگیشن وزٹ نہیں کرے گا کنسیڈرنگ دا پالیسی دیٹ پاکستان ہیز ٹورڈز اسرائیل. بٹ باسط یہ بھی ضرور بتائے گا, از دیر اینی تھنگ کوکنگ ان دا بیک گراؤنڈ, کچھ ایسے پس پشت عوامل ہیں جو کہ شاید ہمارے یہاں پر لوگوں کو نہیں شاید اس کا علم ہو پا رہا؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ ایسے عوامل اس وقت موجود ہیں, کم از کم میرے نالج میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اور اگر ایسی ہے بھی تو وہ تو بالکل ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایسا اقدام ہوگا which would be neither here nor there, would be terrible in fact. تو اس قسم کے بھی تو کوئی پالیسی میں نے کم از کم سنوائی میری نہیں ہے, اور یہ موقع بھی نہیں ہے جہاں غزہ میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے, فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے, جو عرب دنیا کے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے, تو یہ تو موقع ہی نہیں ہے اس قسم کی باتیں کرنے کا. اور ابھی اگر آپ نے اس طرف جانا بھی ہے تو وہ ایک کوئی کنسرٹڈ طریقے سے ساری چیزیں کی جاتی ہیں. لیکن اس سے پہلے بھی 2005 میں مشرف صاحب چلے گئے تھے, یا مشرف صاحب نہیں, ان کے خورشید قصوری صاحب استنبول میں ان کی ملاقات, وہ ایک گورنمنٹ کی پالیسی تھی, وہ ویل کنسیڈرڈ تھی, ایل کنسیڈرڈ تھی, اس پہ ہم بحث کر سکتے ہیں. پاکستانی لوگوں کو اگر انویٹیشن آتی بھی ہے اسرائیل سے تو ان کا پہلا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کو ایز اے میٹر آف پروسیجر اور پریکٹس کہ وہ گورنمنٹ سے اجازت لیں, نو آبجیکشن لیں کہ کیا ہم یہ وزٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے, ہماری پالیسی یہی ہے, تو کیا ہم یہ وزٹ کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں ان کی
कानूनी चाराजोई होनी चाहिए इन लोगों के खिलाफ। थैंक यू सो मच बासित साहब फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया आपके व्यूज का। और इसी के साथ ही प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।